अगर अभी तक आपने द वॉइस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। हेलो फ्रेंड्स, मैं फिरोज़ मेमन द वॉइस चैनल के रमज़ान स्पेशल शो में आप सभी का स्वागत है। आज से हम हमारी नई सीरीज़ स्टार्ट करेंगे जो कि इस्लामिक बेस होगी। हर रोज़ पूरे रमज़ान में हर रोज़ हम एक वीडियो रिलीज़ करेंगे जिसमें इस्लामिक हिस्ट्री या इस्लामिक रिसर्च या कुरान और मिरेकल, कुरान साइंस, इस तरह की मालूमात जो है हम आपको देंगे और ऐसी बड़ी दिलचस्प वीडियो हम आपको बताएंगे। तो उम्मीद करेंगे कि ये जो हमारी नई सीरीज़ है वो आपको पसंद आए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो और ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। तो आइए शुरू करते हैं आज की हमारी पहली वीडियो। हमारे इस वीडियो के स्पॉन्सर है बुराक हर्बल क्लिनिक, जहां सभी प्रकार के कैंसर, डायबिटीज, हार्ट डिजीज और थायराइड का मुकम्मल इलाज होता है, वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के। एट बागे यूसुफ, फर्स्ट फ्लोर, नासिक रोड, चाविंद्रा, भिवंडी। और मोहम्मद भाई शरबत वाले का ख्वाजा गरीब नवाज जूस सेंटर, जो कि मशहूर है अपने ही बनाए हुए फ्लेवर्स केसर, शाही गुलाब और बजूरिन के लिए, जो आपको मिलेंगे कोट गेट मस्जिद, इमाम अहमद रजा रोड, भिवंडी। दोस्तों, दुनिया में कई मशहूर हस्तियां पैदा हुई जिनमें कुछ खास बातें मौजूद थी और कुछ ऐसे भी लोग पैदा हुए जिनमें कोई कमाल नहीं। लेकिन तारीख में एक ऐसी शख्सियत भी गुजरी है जो कि सिर्फ ताकत में ही नहीं, इल्म में भी अल्लाह का उन पर फजल था। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, जो कि शेर खुदा भी है और दामाद मुस्तफ़ा भी। हज़रत अली हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के बेटे थे और बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले, जो कि 10 साल की उम्र में ही ईमान ले आए थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के खुतबे में इल्म का समंदर नज़र आता था। एक हदीस का मफ़हूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। हज़रत अली अक्सर लोगों से ये फरमाते थे कि पूछो पूछो जो पूछना है, बशर्ते इसके कि मैं तुम में ना रहूँ। पूछने वाले पूछते रहे और हज़रत अली बताते रहे। एक दफ़ा कुछ लोगों ने मीटिंग की और ये तय किया हज़रत अली से कोई ऐसा मसला पूछा जाए जिसका जवाब काफ़ी लंबा हो और इनकी नमाज मगरिब छूट जाए। जैसे ही मगरिब की अजान के बाद हज़रत अली नमाज़ पढ़ने खड़े हुए, कुछ लोग आ गए और सवाल किया, ए अली, ये बताओ कि ऐसी कौन सी जिन्स है जो अंडे देती है और ऐसी कौन सी है जो बच्चे देती है। सवाल काफ़ी अहम था और पूछने वालों को लगा अली पहले सारी मखलूक की गिनती करेंगे कि फ़ला अंडे देती है और फ़ला बच्चे देती है, इसी में नमाज मगरिब कज़ा हो जाएगी। आमिरुल मोमिनीन शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फ़ौरन जवाब दिया, जिनके कान अंदर है वो अंडे देती है और जिनके कान बाहर है वो बच्चे देती है। ये कहकर हज़रत अली ने नमाज की नीयत बांध ली। दोस्तों, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये जवाब आज भी दुनिया के साइंसदानों को हैरान किया है। मशहूर प्रोफेसर गिबन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जवाब की तलाश में जंगलों में निकल पड़ा। इसने दरियाए खंगाल डाले, जंगलों, पहाड़ों और रेगिस्तानों की खाक छान डाली कि कोई एक ऐसी मिसाल मिल जाए जो आमिरुल मोमिनीन हज़रत अली के जवाब के बरहक हो। लेकिन प्रोफेसर गिबन को नाकामी का मुंह देखना पड़ा। इसके अलावा शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुश्किल से मुश्किल मसला फ़ौरन हल फरमा देते थे। एक मरतबा 3 लोगों पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया था। तीनों में से कोई भी इक़बाल जुर्म नहीं कर रहा था। आखिर में तीनों को हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने पेश किया गया कि आप बताएं इसमें से असल चोर कौन है। आपने फरमाया, एक दीवार में 3 सुराख किया जाए और तीनों की गर्दन उन सुरागों में डाल दी जाए और अपने प्यारे गुलाम कंबर से आपने अपनी तलवार लाने को कहा। जब तलवार आई तो हज़रत अली ने फरमाया, इसमें से जो असली चोर है उसकी गर्दन उड़ा दो। इस फरमान के बाद जो असल चोर था वो तलवार के वार से बचने के लिए छटपटाने लगा। हज़रत अली ने फरमाया कि गर्दन को हरकत देने वाला ही असल चोर है। कैसे साइंटिफिक अंदाज में फ़ैसले को अमल में लाया गया और साइकोलॉजिकल बिहेवियर से चोर को पकड़ा गया। इसी तरह का एक और वाक़या है कि 2 शख्स खाना खा रहे थे। एक के पास 5 रोटियां थी और एक के पास 3। जब दोनों ने अपना खाना शुरू किया तो एक तीसरा शख्स आया और इनके साथ शामिल हो गया। तीनों ने मिलकर वो 8 रोटियां खा डाली। तीसरा शख्स खाने के बाद उठा और 8 दिरहम देते हुए कहा, यह खाने का मुआवजा है जो मैंने तुम्हारे साथ खाया था। इसके जाने के बाद दोनों में तकरार शुरू हो गई। जिसके पास 5 रोटियां थी उसने कहा, मैं 5 दिरहम लूँगा और तुझको 3 दिरहम मिलेंगे क्योंकि तुम्हारी 3 रोटियां थी। 3 रोटी वाले ने कहा, मैं बराबरी का हिस्सा लूँगा, मतलब 4 दिरहम से 1 कम ना लूँगा। ये झगड़ा इतना बढ़ गया कि आखिर आमिरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने पेश हुआ। हज़रत अली ने दोनों की मुकम्मल बात सुनी और 3 रोटी वाले से कहा, तुमको 3 दिरहम मिल रहे हैं, ये कम नहीं है, लिहाजा इस पर राज़ी हो जाओ क्योंकि तुम्हारी रोटियां भी सिर्फ 3 ही थी। उस शख्स ने कहा, मैं अपना हक़ पूरा लूँगा। आपने फरमाया, अगर हक़ की बात करते हो तो तुम्हारा हक़ सिर्फ 1 दिरहम है। 3 दिरहम जो तुमको मिल रहे हैं वो तुम्हारे हक़ से कहीं ज़्यादा है। जिस पर वो शख्स बोला,
آپ نے اچھا فیصلہ فرمایا، یہ شخص تو خود ہی مجھے 3 درہم دے رہا تھا اور میں اس پر راضی نہ ہوا، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ تمہارا حق صرف 1 درہم ہے۔ حضرت علی نے فرمایا بے شک تمہارا حق صرف 1 درہم ہی ہے۔ اس شخص نے کہا آپ بتا دیجئے یہ کس لحاظ سے میرا حق صرف 1 درہم ہے؟ میں وعدہ کرتا ہوں اگر آپ کی باتوں میں سچائی ہوگی تو میں اپنا 1 درہم لے کر چلا جاؤں گا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے فرمایا تو سنو تمہارا حق کیا ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کہ 8 روٹیاں تھیں، ہر ایک روٹی کے 3 ٹکڑے کرو تو 24 ٹکڑے بنتے ہیں، یہ 24 ٹکڑے تم 3 آدمیوں نے مل کر کھائے، یہ تو معلوم نہیں کس نے زیادہ کھایا اور کس نے کم، یہ مان کر چلتے ہیں کہ سب نے برابر کھائے، تو ہر ایک کے حصے میں روٹی کے 8 ٹکڑے آئے۔ اب چونکہ تمہارے پاس صرف 3 روٹیاں تھیں تو 3 روٹیوں کے ہو گئے 9 ٹکڑے، جن میں سے 8 تم نے کھائے اور 1 اس مسافر نے۔ جس کے پاس 5 روٹیاں تھیں اس کے ہوئے 15 ٹکڑے، جن میں سے مسافر نے 7 ٹکڑے کھائے، اس لیے 8 درہم میں سے تمہارا حق صرف 1 درہم ہے۔ یہ بات سن کر اس شخص نے کہا آپ نے ٹھیک فیصلہ کیا، اور اپنے حق کا 1 درہم لے کر وہ چلا گیا۔ ایک مرتبہ ایک شخص چند آدمیوں کی شکایت لے کر آیا کہ میرے والد ان کے ساتھ سفر پر گئے تھے، یہ لوگ تو واپس آ گئے لیکن میرے والد واپس نہیں آئے، میں جب ان سے پوچھتا ہوں تو کہتے ہیں کہ ان کا انتقال ہو گیا تھا، اور جب ان کے مال کا دریافت کرتا ہوں تو کہتے ہیں ان کے پاس کوئی مال نہ تھا، حالانکہ وہ بہت سارا مال اپنے ساتھ لے کر گئے تھے۔ حضرت علی نے ان تینوں کو بلایا اور سب کو الگ الگ بیٹھایا اور پہلے شخص کو اپنے پاس کمرے میں بلایا، اس سے سارا قصہ جان لیا، لیکن اس پہلے شخص نے قتل کا اقرار نہیں کیا۔ اس کے بعد حضرت علی نے زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا، جسے سن کر باہر بیٹھے لوگوں نے یہ سمجھا کہ پہلے شخص نے اس کے باپ کو قتل کرنے کا راز فاش کر دیا۔ اس کے بعد سبھی نے اپنا گناہ قبول کیا اور بتایا کہ کس طرح اس کے باپ کو قتل کر اس کا مال آپس میں تقسیم کیا گیا۔ حضرت علی نے فیصلہ کیا کہ تینوں کو ایک ہی سانس میں قتل کر دیا جائے۔ اسی طرح حضرت علی سے پوچھا گیا حضرت اگر ایک آدمی ایک کوٹھری میں بند ہے جس کے کھڑکی اور دروازوں پر بھی کیل لگی ہو، اندر آنے جانے کے لیے نہ ہوا کا راستہ ہو نہ کوئی روشنی کا، اور یہ کوٹھری ایک قلعے کے بیچوں بیچ ہو، تو بتائیے کہ اس کا رزق کس راستے سے پہنچے گا؟ حضرت علی نے فوراً جواب دیا جس راستے سے اس کو موت آئے گی اسی راستے سے اس کا رزق بھی آئے گا۔ دوستو، حضرت علی سے مسائل پوچھنے والوں میں سے صحابہ اکرام کے علاوہ عیسائی، نصرانی، یہودی اور دیگر مذاہب کے تعلق رکھنے والے لوگ بھی شامل تھے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی سیرت پر لا تعداد کتابیں فہرست ہو چکی ہے، ان کے حاکمانہ فیصلوں کی، ان کی بہادری اور اسلام کی خدمت کے حوالے سے ڈھیروں کتابیں آ چکی ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت علی نے فرمایا کہ انسان بھی کتنا عجیب ہے، پہلے وہ اپنی ساری صحت مال کمانے میں لگا دیتا ہے اور پھر وہ اپنی ساری دولت دوبارہ تندرست ہونے میں لگا دیتا ہے۔ انسان زندگی تو ایسے بسر کرتا ہے کہ جیسے کبھی موت ہی نہیں آئے گی، اور مرتا ایسے ہے جیسے کبھی پیدا ہی نہ ہوا ہو۔ لوگوں سے ایسے ملو کہ اگر مر جاؤ تو وہ تم پر روئے اور زندہ رہو تو وہ تم پر مشتاق ہو۔ دشمن پر اگر کبھی قابو پالو تو اس پر قابو پانے کا شکرانہ اس کو معاف کر کے ادا کرو۔ جس کسی نے کوئی بات اپنے دل میں چھپا کے رکھنی چاہیے وہ کسی طرح سے اس کی زبان سے یا اس کے چہرے کے اثرات سے ظاہر ہو ہی جاتی ہے۔ ایک شخص نے ایک بار آپ کی بہت زیادہ تعریف کی، حالانکہ اس کے دل میں آپ کے لیے اتنی عقیدت نہیں تھی، جس پر حضرت علی نے فرمایا جو کچھ تمہاری زبان پر ہے میں اس سے کم ہوں، اور جو کچھ تمہارے دل میں ہے میں اس سے زیادہ ہوں۔ دوستو، خارجی نہروان کی شکست کے بعد خاموش نہ بیٹھنے والے تھے۔ ان کے 3 جانبازوں نے فیصلہ کیا کہ ایک دن مقرر کر کے حضرت علی، عامر معاویہ اور عمر بن عاص کو قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ تینوں اپنے اپنے سفر پر چل پڑے۔ ابن سلجم نے حضرت علی کو قتل کرنے کا ذمہ لیا۔ تینوں نے پلان کے مطابق ایک ہی دن فجر کی نماز کے وقت وار کیا۔ عامر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کھالی گیا۔ عمر بن عاص نے اس دن اپنی جگہ کسی دوسرے کو مسجد میں بھیجا تھا، وہ قتل ہو گیا، لیکن حضرت علی کو زہریلے خنجر سے گہرا زخم لگا، جس کے بعد حملے کے تیسرے روز 20 رمضان یا 24 رمضان کو آپ وفات فرما گئے۔ وفات سے پہلے تاکید فرمائی کہ میرے قصاص میں صرف قاتل کو ہی قتل کرنا، کسی بے گناہ مسلمان کی جان نہ لینا۔ دوستو، حضرت علی کی پیدائش خانہ کعبہ میں ہوئی اور مسجد میں شہادت واقعی حضرت علی کی شخصیت قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ایک مثال ہے۔ اسی کے ساتھ آج کے ہمارے ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اسے زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ میں اپنی رائے دینا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہمارے رمضان اسپیشل میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔